सितंबर 2016 में आधी रात का वक्त था जब तमाम लोग अपने अपने अपार्टमेंट्स में सो रहे थे। तभी उनकी आंख एक जोर के झटके से खुल गई। बिल्डिंग के अंदर मौजूद लोगों को दीवारों में से अजीब आवाजें आने लगीं और टॉप फ्लोर के एक कॉर्नर अपार्टमेंट की खिड़कियों के शीशे भी अपने आप ही टूट गए थे। जेम टीवी की वीडियोस में एक बार फिर से खुशामदीद। नाजरीन, आज आप इस वीडियो में 5 ऐसे कंस्ट्रक्शन प्रोजेक्ट्स के बारे में जानेंगे जिनका या तो कोई मकसद ही नहीं था या फिर उनमें ऐसी गलतियां की गईं जिससे लोगों को बहुत भारी नुकसान उठाना पड़ा। तो आइए शुरू करते हैं। नंबर 5, द मिलेनियम टावर। ये बात है 2016 की, जब सैन फ्रांसिस्को की एक बिल्डिंग में एक ऐसा वाकया हुआ जो सारे न्यूज चैनल्स की हेडलाइन बनने में कामयाब हो गया था। 2009 में कंप्लीट होने वाली ये बिल्डिंग 605 फुट लंबी और सैन फ्रांसिस्को की सबसे ऊंची रेजिडेंशियल बिल्डिंग है जो द मिलेनियम टावर के नाम से जानी जाती है। वैसे तो इस बिल्डिंग की कंस्ट्रक्शन बहुत ही आसानी से हो गई थी, लेकिन इसको बनाने वाली कंस्ट्रक्शन फर्म को क्या पता था कि आने वाले सालों में वो किस मुसीबत में फंसने जा रहे हैं। सितंबर 2016 में आधी रात का वक्त था जब तमाम लोग अपने अपने अपार्टमेंट्स में सो रहे थे। तभी उनकी आंख एक जोर के झटके से खुली। बिल्डिंग के अंदर मौजूद लोगों को दीवारों में से अजीब आवाजें आने लगी और टॉप फ्लोर के एक कॉर्नर अपार्टमेंट की खिड़कियों के शीशे भी अपने आप ही टूट गए थे। पहले तो किसी को भी समझ नहीं आया कि आखिर ये हुआ क्या है, लेकिन सुबह होते ही जब हकीकत से पर्दा उठा तो सबके होश ही उड़ गए थे। ये नोटिस किया गया कि मिलेनियम टावर एक तरफ से जमीन में 16 इंच तक धंस गया है, जिसकी वजह से पूरी बिल्डिंग ही टिल्ट हो चुकी थी। ये खबर पूरे अमेरिका में आग की तरह फैल गई और फौरन इस बिल्डिंग को खाली करवा लिया गया। जिन लोगों ने यहाँ अपार्टमेंट्स खरीदे थे उन्होंने उस कंस्ट्रक्शन फर्म के खिलाफ केस खोल दिए जिन्होंने 7 साल पहले बिल्डिंग को बनाया था। जब इन्वेस्टिगेशन हुई तो ये मालूम पड़ा कि बिल्डिंग की फाउंडेशन जमीन के नीचे मौजूद पत्थरों पर नहीं बल्कि सिर्फ रेत में बनाई गई थी और वक्त के साथ साथ रेत बिल्डिंग के लोड को बर्दाश्त ना कर सकी और तभी ये खौफनाक वाकया हुआ था। 2020 में कोर्ट के ऑर्डर पर कंस्ट्रक्शन कंपनी ने बिल्डिंग की फाउंडेशन को मजबूत करने का काम स्टार्ट कर दिया। जमीन में मजीद 50 पाइल्स 70 मीटर तक नीचे डालकर बिल्डिंग की फाउंडेशन को मजबूत करने का काम अभी स्टार्ट ही हुआ था कि अगस्त 2021 में एक बार फिर से बिल्डिंग का एक हिस्सा मजीद जमीन में धंस गया। इस पूरी बिल्डिंग को बनाने में टोटल $350 मिलियन यानी 2600 करोड़ रुपयों का खर्च हुआ था और इसकी फाउंडेशन मजबूत करने में अभी तक $100 मिलियन एक्स्ट्रा खर्च हो चुके हैं। आज भी ये बिल्डिंग सैन फ्रांसिस्को में ऐसे ही झुकी हुई है और इंजीनियरिंग टीम का काम अभी तक चल रहा है। नंबर 4, टेक्सकोको एयरपोर्ट। सितंबर 2014 में मेक्सिको के प्रेसिडेंट ने एक ऐसा मेगा प्रोजेक्ट अनाउंस किया जो मेक्सिको ने पिछले 100 सालों से नहीं देखा था। ये प्रोजेक्ट दुनिया का सबसे बड़ा एयरपोर्ट बनाने का था जिसको टेक्सकोको एयरपोर्ट का नाम दिया गया, क्योंकि मेक्सिको में पहले से जो इंटरनेशनल एयरपोर्ट मौजूद था उसको सालाना 5 करोड़ मुसाफिर इस्तेमाल कर रहे थे। इसी वजह से इस एयरपोर्ट का लोड कम करने के लिए और मेक्सिको में विजिटर्स की तादाद बढ़ाने के लिए टेक्सकोको एयरपोर्ट का प्लान अनाउंस किया गया था। ये एयरपोर्ट इतना बड़ा था कि इसका पहला फेज 2020 में लॉन्च होना था और इसका आखिरी फेज 2065 में कंप्लीट होना था। यानी जब 2065 में ये एयरपोर्ट पूरी तरह से कंप्लीट होता तो इसमें 6 रनवेज होते और ये सालाना 12.5 करोड़ मुसाफिरों को आसानी से हैंडल करने की काबिलियत रखता। इस पूरे प्रोजेक्ट में $13 बिलियन यानी 95,000 करोड़ रुपयों का खर्च होना था। मेक्सिको को ये प्रोजेक्ट कंप्लीट करने के लिए बैंक्स से लोन लेने पड़े और जाहिर है उन लोन पर इंटरेस्ट भी देना था। कंस्ट्रक्शन का काम तो स्टार्ट कर दिया गया, लेकिन 4 सालों के बाद यानी 2018 में मेक्सिको का नया प्रेसिडेंट इलेक्ट हो गया और इसने आते साथ ही टेक्सकोको एयरपोर्ट की कंस्ट्रक्शन का काम रुकवा दिया। प्रेसिडेंट का कहना था कि इस एयरपोर्ट में बहुत ज्यादा करप्शन हुई है, जबकि मेक्सिको को इतने बड़े एयरपोर्ट की जरूरत भी नहीं है। ना सिर्फ इतना बल्कि ये भी नोटिस किया गया कि जिस जगह पर टेक्सकोको एयरपोर्ट बनाया जा रहा था वो जमीन भी अनस्टेबल है और आहिस्ता आहिस्ता उसमें जमीन का पानी बढ़ता जा रहा है।
جس وقت ایئرپورٹ کی کنسٹرکشن کا کام روکا گیا تب یہ 30% کمپلیٹ ہو چکا تھا، اور نئے پریزیڈنٹ کے اس فیصلے سے میکسیکو کو $16 بلین یعنی 1,20,000 کروڑ روپیوں کا نقصان اٹھانا پڑا۔ آج بھی ٹیکسکوکو ایئرپورٹ کی یہ ادھوری سائٹ ایسے ہی بیکار پڑی ہوئی ہے۔ نمبر 3، ٹیکوما نیرو سسپینشن برج۔ امریکہ کے شہر ٹیکوما سے کٹس سیپ پیننسولا تک جانے کے لیے 1940 میں 5,400 فٹ لمبا یہ برج بنایا گیا تھا۔ اس قسم کے برج نارملی اسٹیل وائرز کی سپورٹ سے لٹک رہے ہوتے ہیں، اسی وجہ سے ان کو سسپینشن برج کہا جاتا ہے۔ یہ برج، جس کو ٹیکوما نیروز سسپینشن برج کا نام دیا گیا تھا، یہ دنیا کا تیسرا لمبا ترین برج تھا۔ جب اس کی کنسٹرکشن ہو رہی تھی تو ورکرز نے نوٹس کیا کہ تیز ہواؤں کے دوران برج اوپر نیچے ہو رہا ہے، جو کہ ایک انتہائی خوفناک علامت تھی۔ انجینئرز نے اس کی موومنٹ روکنے کے لیے اس میں کئی چینجز کی، جس میں برج پر ہائیڈرولک بفرز کو بھی انسٹال کیا گیا۔ 1 جولائی 1940 کو یہ برج آفیشلی پبلک کے لیے کھول دیا گیا، لیکن لوگ اس برج کو استعمال کرنے سے گھبراتے تھے کیونکہ تیز ہواؤں میں یہ برج ابھی بھی جھولتا رہتا تھا۔ لانچ کے 4 ہی مہینوں کے بعد ایک دن تیز ہوا میں یہ برج انتہائی خوفناک انداز میں جھولنے لگا، اور آخرکار وہی ہوا جس کا سب کو ڈر تھا۔ برج ٹوٹ کر پانی میں جا گرا، لیکن اس حادثے میں کوئی جانی نقصان نہیں ہوا۔ اس حادثے کے 10 سالوں کے بعد اسی جگہ پر یہ برج دوبارہ بنایا گیا، لیکن اس بار ان غلطیوں کو نہیں دہرایا گیا جو پچھلی بار کی گئی تھی۔ 1950 میں ٹیکوما نیروز سسپینشن برج کا نیا ورژن لانچ کر دیا گیا، جو آج تک بالکل اسٹیبل کھڑا ہوا ہے۔ اس نئے برج کو بنانے میں $790 ملین یعنی تقریباً 6,000 کروڑ روپے دوبارہ سے خرچ کیے گئے۔ نمبر 2، لیانگ اسٹار سٹی۔ چائنا کے شہر کنمنگ میں 19 بلڈنگز کی ایک ایسی سوسائٹی بنانے کا پلان کیا گیا جس میں اپارٹمنٹس اور آفیسز شامل تھے۔ اس سوسائٹی کو لیانگ اسٹار سٹی کا نام دیا گیا۔ 19 ٹاورز کے اسٹرکچر تو کھڑے ہو گئے، لیکن اب کمپنی کے پاس ان بلڈنگز کو اندر سے کمپلیٹ کرنے کے پیسے نہیں بچے تھے، لہٰذا صرف 4 ٹاورز کو ہی اندر سے بنایا گیا، اور بقایا 15 ٹاورز کئی سالوں تک ایسے ہی پڑے رہے۔ 9 سالوں کے بعد یہ معلوم پڑا کہ بارش کا پانی ان 15 ٹاورز کی بیسمنٹ میں جمع ہو چکا ہے، اور اس نے ان بلڈنگز کی فاؤنڈیشن کو اتنا نقصان پہنچا دیا ہے کہ نہ تو اب یہ ریپیئر ہو سکتی ہیں اور نہ ہی ان کو ایسے ہی چھوڑا جا سکتا ہے۔ لہٰذا کروڑوں روپے خرچ کر کے بنائے جانے والے ان 15 ٹاورز کو گرانے کا پلان کیا گیا۔ 2021 میں 4 ٹن ایکسپلوسیو کا استعمال کر کے ان بلڈنگز کو ایک ہی جھٹکے میں گرا دیا گیا۔ سالوں کی محنت لگا کر جن ٹاورز کو بنایا گیا تھا، صرف 45 سیکنڈ میں ہی وہ مٹی کا ڈھیر بن گئے۔ اور اب نمبر 1، اوروول اسپل وے۔ کیلیفورنیا میں موجود اوروول ڈیم تقریباً 50 سال پہلے بنایا گیا تھا۔ ہر ڈیم کی طرح یہ ڈیم بھی الیکٹریسٹی بنانے، پانی کو ذخیرہ کرنے اور فلڈ کنٹرول کے لیے بنایا گیا تھا۔ کیونکہ یہ ڈیم کافی پرانا تھا اور اس کو صحیح سے مینٹین بھی نہیں کیا جا رہا تھا، اسی وجہ سے یہ ڈیم فلڈ یعنی سیلاب کی ایمرجنسی صورت کو ہینڈل کرنے کے قابل نہیں تھا۔ ویسے تو سب کچھ صحیح چل رہا تھا، لیکن اگر کبھی یہاں سیلاب آیا تو بات بگڑتے دیر نہیں لگے گی۔ ابھی یہ باتیں چل ہی رہی تھی کہ فیبروری 2017 میں کیلیفورنیا سخت طوفان کی لپیٹ میں آ گیا، اور بارش اتنی شدید پڑی کہ اس نے اوروول لیک کو اپنی کیپیسٹی سے 150% زیادہ بھر دیا۔ لیک سے پانی کا لیول کم کرنے کا ایک ہی طریقہ تھا، اور وہ یہ تھا کہ اوروول لیک کا اسپل وے کھول دیا جائے۔ ایسا کرنے سے ڈیم کا پانی فلو کر کے ریور میں جا گرے گا۔ ڈیم کا اسپل وے تو کھول دیا گیا، لیکن تھوڑی دیر کے بعد ہی وہی ہوا جس کا ڈر لگا ہوا تھا۔ اسپل وے کا کنکریٹ گل چکا تھا، جو پانی کا اتنا پریشر برداشت نہ کر سکا اور ٹوٹ گیا۔ یہ خبر ملتے ہی ایمرجنسی الرٹ جاری کر دیا گیا۔ ایڈمنسٹریشن نے ڈیم کا ایمرجنسی اسپل وے کھولنے کا فیصلہ کیا، جس کو پچھلے 50 سالوں میں کبھی بھی استعمال نہیں کیا گیا تھا۔ ایریا میں موجود تمام لوگوں کو یہاں سے نکال کر مجبوراً اوروول ڈیم کا ایمرجنسی اسپل وے کھولنا پڑا۔ اگر یہ مینٹیننس وقت پر ہو جاتی تو شاید اتنا خرچ نہ ہوتا، لیکن فلڈ کے بعد اسپل وے کو ٹھیک کروانے میں ٹوٹل $875 ملین یعنی